माशाअल्लाह। इस तरह का महफिल जब मुनाकिद हो तो बदअकीदे का दिल फटने लगता है। बेशक। जब फटने लगे तो आला हजरत के उस कलाम को पेश कर देना, तुझसे और जन्नत से क्या मतलब, वहां भी दूर हो, हम रसूलुल्लाह के, जन्नत रसूलुल्लाह की। अज़ीज़ान गिरामी, हम सब सुन्नी मुसलमान हैं और यही तक महदूद नहीं, हम सब मुस्तफा जाने रहमत के उम्मती है। वो मुस्तफा जाने रहमत का मकाम जिसके बारे में रब फरमाता है, इन्ना आतीना कल कौसर, हे महबूब मैंने तुम्हें कौसर अता किया। बेशक रब ने मुस्तफा को कौसर अता फरमाया, रब ने मुस्तफा को सर्व सबील अता फरमाया, रब ने मुस्तफा को जन्नत अता फरमाया। यानी रब ने फरमा दिया, ओ मुस्तफा जन्नत का खालिक मैं हूँ, जन्नत को बनाने वाला मैं हूँ, जमीन को बनाने वाला मैं हूँ। आसमान का खालिक खुदा है, जमीन का खालिक खुदा है, मक्की व मक्का का खालिक खुदा है, सारी कायनात के जर्रा जर्रा का खालिक खुदा है। लेकिन उस खुदा ने अपने शाने करीमी से इन तमाम का मालिक मुस्तफा को बना दिया, सुभान अल्लाह, बना दिया। यानी फरमाया, ए महबूब जन्नत का खालिक मैं हूँ, लेकिन अपने शाने करीमी से इस जन्नत का मालिक मैं तुझे बना देता हूँ, मुस्तफा को बना दिया। अब पता चला, मालूम हुआ जन्नत को बनाने वाला खुदा है, जन्नत का खालिक खुदा है, लेकिन उस खुदा ने अपने शाने करीमी से उस जन्नत का मालिक मुस्तफा को बना दिया। अब मुस्तफा से मोहब्बत जरूरी है, मुस्तफा से उल्फत जरूरी है, मुस्तफा से अकीदत जरूरी है। तो याद रखो, अगर जन्नत में जाना चाहते हो तो रसूल पाक से मोहब्बत करना पड़ेगा, बेशक रसूल से उल्फत रखना पड़ेगा। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं, वो कहता है तुम्हारे पास क्या दलील है कि मालिक अल्लाह ने अपने शाने करीमी से जन्नत का पानी मुस्तफा को बना दिया, तेरे पास क्या दलील है? तो लोगों सुनो, हम गुलामों के लिए बेशुमार दलाइल है, हदीस मुस्तफा भी है, मंसूब अलैह भी है, लेकिन हम गुलामों के लिए आला हजरत की दलील ही काफी है। वाह वाह वाह, बहुत खूब, बेशक दलील ही काफी है, आला हजरत का कलाम ही काफी है। आला हजरत फरमाते हैं, मैं तो मालिक ही कहूंगा, हो मालिक है हबीब, यानी मोहिबो में हूं मैं, नहीं मेरा तेरा। क्या बात है, यानी मोहिबो में हूं मैं, नहीं मेरा तेरा। अजीजान गिरामी, ये महफिल मिलाद मुनक्किद हुआ है, ये उर्से मुबारक में आए हो, अपनी किस्मत पर जितना नाज करो कम है। इसलिए हम सुन्नी मुसलमान है, हम सबका अकीदा है, हर सुन्नी मुसलमान जन्नत में जाएगा मगर किसी ना किसी वसीले से जाएगा। बेशक। आज उर्से अब्दुल हई में आप आए हो, सरकार अब्दुल हई का मकाम, उनकी अजमत, उनकी रिफत, उनकी बुलंदियां, लेकिन मुसलमानों उनकी अजमत को जानते हो, उनकी रिफत का तराना गाते हो, उनके बुलंदियत का तराना गाते हो, उनके मकाम का तराना गाते हो, लेकिन सुनो सुनो, सिर्फ उनकी अजमत का तराना गाने से नहीं होगा, उनकी बुलंदियत का तराना गाने से नहीं होगा, बल्कि यह है कि उनकी अजमत का तराना गाने के साथ साथ उनके जिंदगी को भी अपनाना पड़ेगा, बेशक उनके कौलो फेल पर भी अमल करना पड़ेगा। और जो मोमिन, जो दीवाना अल्लाह के वली से वाबस्ता हो जाते हैं, बेशक उनके दामन को थाम लेता है, उनके दामने करम से वाबस्ता हो जाता है, तो कसम खुदा की उस जैसा मुकद्दर वाला इंसान, अल्लाह अकबर, वो वाबस्तगी, वो वसीला ऐसा वसीला है, वो मुस्तफा तक पहुंचने का एक सहारा है। अगर आपने सरकार अब्दुल हई के दामन से वाबस्ता हुआ है, उनके वसीले को आप थामे हैं, तो आप बहुत बड़े खुश नसीब हो, आप बहुत बड़े धनी इंसान हो, आप मुकद्दर का धनी हो। लेकिन याद रखो, ये सिलसिला कहां तक ले जाएगा? ये वाबस्तगी मुस्तफा तक पहुंचने के लिए बहुत बड़ा सहारा है, बहुत बड़ा वसीला है। इसी वसीले से मुस्तफा तक पहुंच जाओगे। इसलिए कि प्यारे, आज एक पैगाम लेके जाओ, बेशक सलासिल बेशुमार है, अशरफी रज़वी नूरी सारे सिलसिले हक, लेकिन उस वक्त होगा हक, तमाम
بے شک تمام سلسلوں کا کمال وہ مصطفیٰ ہے. یعنی مطلب یہ ہے مصطفیٰ ہے تو اشرفی ہے, مصطفیٰ ہے تو نوری ہے, مصطفیٰ ہے تو قادری ہے, مصطفیٰ ہے تو لطفی ہے, مصطفیٰ ہے تو سروردی ہے, مصطفیٰ ہے تو چشتی ہے, مصطفیٰ ہے تو چشتی ہے. اگر مصطفیٰ نہیں تو تیرے لیے ہلاکتی ہلاکت. بے شک اگر مصطفیٰ چاہتے مصطفیٰ سے وابستگی نہ ہو تو پھر یہ اشرفی ہونا, یہ رضوی ہونا, یہ نوری ہونا, ارے حق تو یہ ہے عبدالحی کے دامن کو بھی پکڑنا بیکار ہو جائے. اس لیے کہ تمام سلسلہ کہاں تک پہنچتا ہے, وہ مصطفیٰ تک پہنچ رہے ہیں. اور جو مصطفیٰ کے دامن سے وابستہ نہ ہو وہ دنیا میں بھی ہلاک ہو جائے گا اور آخرت میں بھی اس کی بربادی ہوگی. اس لیے عزیزو, یہ پیغام لے کے جاؤ, یہ دل میں طے کر لو, خدا رہا جہاں بھی رہو مصطفیٰ کی محبت سینے میں رکھو, رسول پاک کی الفت سینے میں رکھا کرو, اور اس انداز سے رکھا کرو, اس شان نیازی کے ساتھ رکھا کرو, اس عقیدت کے ساتھ رکھا کرو کہ ہم اگرچہ یہاں بیٹھے ہیں لگے ہم مصطفیٰ کی نگاہوں میں بیٹھے ہیں. بے شک بے شک ہم یہاں بیٹھے لیکن لگے ہم مصطفیٰ کی نگاہوں میں بیٹھے ہیں. بلکہ یوں کہو ہم اگرچہ کہیں بیٹھے لیکن ہم گنبد خضرا کے چھاؤں میں بیٹھے ہیں, مصطفیٰ کی غلامی میں بیٹھے. اور جب ہمارا آپ کا یہ مزاج بن جائے گا تو پھر ہم کہیں بھی رہے ہمیں مصطفیٰ کی سنتیں یاد آئیں گی, بے شک ہمیں مصطفیٰ کے افعال یاد آئیں گے. میرے مصطفیٰ اس کام سے خوش ہے کہ نہیں, ہمارے نبی اس کام سے خوش ہے کہ نہیں. اس لیے کہ پیارے تم اس نبی کے غلام ہو, اس نبی کے ماننے والے ہو. اللہ اللہ, جس نبی نے پیدا ہوتے ہی تیرے لیے کیا ہائے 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 تقریباً اس زمین پر کم و بیش 1,24,000 انبیاء آئے لوگوں کی ہدایت کے لیے, لیکن کوئی ایک ایسے نبی نہیں ملیں گے جو پیدا ہوتے ہی اپنے امتی کے لیے روئے. لیکن ہم اور آپ اس نبی کے غلام ہے, کہیے سبحان اللہ, جو پیدا ہوتے ہی سبحان اللہ ہم اور آپ کے لیے روئے. کیا روئے؟ یہ کہتے یا رب حبلی امتی, یا رب حبلی امتی, یا رب حبلی امتی. اے مولا میرے گنہگار امتی کو بخش دے, میرے گنہگار امتی کے خطاؤں کو بخش دے. ہم اس نبی کے غلام ہیں. اور یہی تک محدود نہیں, پیدا ہونے کے بعد ہی نہیں, صرف فکر کیے بچپن سے لے کر اپنی پوری زندگی بھر مصطفیٰ ہمارے اور آپ کے فکر میں روتے رہے, ہائے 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 ہمارے اور آپ کے خیال میں روتے رہے. شجر میں رہے تو امتی کی یاد میں, حجر میں رہے تو مصطفیٰ امتی کی یاد میں, جب کھائے تو امتی کی یاد میں, جب پیے تو امتی کی یاد میں. اللہ اللہ قربان جاؤ, جب صحابہ نے اس طریقہ کو دیکھا, جب صحابہ نے اس انداز کو دیکھا تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ, آپ کھاتے ہیں تو امتی کی یاد میں, آپ پیتے ہیں تو امتی کی یاد میں, آپ سننے میں بھی آپ ہمیں لوگوں کی فکر کریں گے. میرے آقا نے فرمایا بے شک یقیناً صرف دنیا ہی میں نہیں, کل جب میدان محشر قائم ہوگا, قیامت ہوگی, نفسی نفسی کا عالم ہوگا, کوئی کسی کا پرسان حل نہ ہوگا, اس میدان محشر میں بھی وہ صحابیوں میں تیرے ہی لوگوں کی فکر میں ہوگا. اللہ قربان جاؤ پیارے, اب اس نبی کے امتی ہو, اس نبی کے غلام ہو. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ, وہ میدان محشر وہ ایسا مقام ہوگا جس میدان محشر میں تمام نبیوں کی امتی ہوگی, اس اتنے بڑے میدان محشر میں آپ کی ملاقات کہاں ہوگی, ملاقات کہاں ہوگی؟ بے شک تو میرے مصطفیٰ نے فرمایا وہ میرے امتیوں, میری جو ملاقات ہوگی وہ میں 3 جگہ پہ ہوگا. بے شک سبحان اللہ, کیا کہنا, وہ 3 مقام پر ہوگا.